बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दुरूद व सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल आपको अपने यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन, रात के इस पहर ये वीलाग बहुत ज़रूरी था क्योंकि बहुत दोस्तों का मुझे पैगाम मौसूल हो रहे थे ज़िला गुजरात में लॉकडाउन के हवाले से, पंजाब में लॉकडाउन के हवाले से। फ़ेक न्यूज़ हैं जो इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत सी फैली हुई हैं और लोग धड़ाधड़ उनको बगैर किसी तस्दीक के शेयर करने में लगे हैं। तो मैंने ये ज़रूरी समझा कि फ़र्दन मैं दोस्तों के पैगामात का जवाब देने की बजाय मैं एक छोटी सी वीडियो जो है वो वीलाग की सूरत आपके सामने रख दूँ ताकि आपको ये क्लैरिटी हो जाए, अंदाज़ा हो जाए कि लॉकडाउन कहाँ पे कितने फ़ीसद है। मैं आपको इस वीलाग में बता दूं कि कोरोना जब से ओमिक्रॉन जो इसका 5वीं लहर है उसके बाद मुल्क भर में NCOC ने ज़रूरी इक़दामात करना शुरू कर दिए हैं। इसी तरह पंजाब में जो महकमा सेहत है, प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ एंड केयर डिपार्टमेंट, उसने बाकायदा तौर पर इजलास किए हैं और इन इजलासों की रोशनी में तय ये किया गया है कि वो तमाम अज़ला पंजाब के जहाँ कोरोना पॉजिटिविटी, कोरोना के मुस्बत होने की शरह 10% से ज़ायद है, वहाँ स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज किया जाएगा। लेकिन वो तमाम अज़ला पंजाब के जहाँ कोरोना पॉजिटिविटी, कोरोना के मुस्बत होने की शरह 10% से कम है, वहाँ ऐसा कोई लॉकडाउन नहीं है। सिर्फ़ एक कोड ऑफ कंडक्ट, एक ज़ाब्ता अखलाक जो है वो वज़ा किया गया है। वो मैं आपके सामने अभी शेयर करने लगा हूँ। उससे पहले मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह गुजरात में आज की जो थी कोरोना की पॉजिटिविटी रेट, मुस्बत होने की शरह गुजरात में वो 1.9% है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह गुजरात में सूरत हाल अभी तक बिल्कुल तसल्ली बख्श है। मेरी कुछ देर पहले बात हुई CEO हेल्थ डॉक्टर नईम जंजुआ से। मैंने उनसे यही सवाल किया कि जो फेक न्यूज़ हैं सोशल मीडिया पर, उनके हवाले से मुझे सबसे पहले तो ये जानना है कि गुजरात में जो पॉजिटिविटी रेट है कोरोना की वो क्या है। तो डॉक्टर नईम जंजुआ, चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हेल्थ गुजरात, ने मुझे बताया कि अल्हम्दुलिल्लाह गुजरात में जो आज के आदाद शुमार हैं उनके मुताबिक कोरोना पॉजिटिविटी रेट गुजरात का 1.9% है। और उनका कहना था कि 516 सैंपल्स भिजवाए गए थे आज, और उसमें जो अभी तक फ़िगर है वो 49 अफराद में कोरोना मुस्बत होने की तस्दीक हो चुकी है। जी नाज़रीन, मैं दोबारा आपके सामने फ़िगर्स रख रहा हूँ कि आज की तारीख़ में गुजरात से 516 सैंपल भिजवाए गए थे जिनमें कोरोना पॉजिटिविटी 49 अफराद में पाई गई है। जी नाज़रीन, एक रोज़ कबल डिप्टी कमिश्नर गुजरात डॉक्टर खुर्रम शहजाद की सरबराही में महकमा सेहत का इजलास हुआ गुजरात में कोरोना के हवाले से, वैक्सीनेशन के हवाले से। तो वहाँ जो आदाद शुमार सामने आए वो पता ये चला है कि गुजरात में जो 49 अफराद जिनको कोरोना पॉजिटिव उनका मुस्बत आया है, उनके बारे में पता ये चला है कि ये वो लोग थे इनमें से 70% लोगों ने वैक्सीन लगवाई नहीं थी सिरे से। यानी अगर 49 अफराद को कोरोना पॉजिटिव आया है तो इनमें से 70% लोग ऐसे हैं जिन्होंने अब तक सिरे से कोरोना की वैक्सीनेशन लगवा ही नहीं रखी थी। गुजरात के आदाद शुमार बताते हैं कि ज़िला गुजरात की कुल आबादी में से इस वक्त तक 60% आबादी वो है जिसने कोरोना वैक्सीनेशन लगवा ली है, और 76% गुजरात की आबादी में लोग ऐसे हैं जिन्होंने कोरोना की पहली डोज़ लगवा ली है, मुकम्मल हो चुकी है। गुजरात में 60% आबादी ने कोरोना वैक्सीनेशन लगवा ली है, 76% आबादी ने पहली डोज़ इसकी मुकम्मल कर ली है, और अब तक ज़िला गुजरात में कुल 1,75,552 कोरोना टेस्ट हो चुके हैं। नाज़रीन, मैं आपको बता दूं, ज़िला गुजरात में अब तक 1,75,552 कोरोना टेस्ट हुए। रोज़ाना की बुनियादों पर सैंपल्स भिजवाए जाते हैं। आज की तारीख़ में, आज तारीख़ है 22 जनवरी को गुजरात में टोटल 516 टेस्ट हुए जिनमें से 49 अफराद में तस्दीक हुई है कोरोना पॉजिटिव की पिछले 24 घंटे में। तो जो इस वक्त गुजरात में आज की तारीख़ में जो पॉजिटिविटी रेट है, कोरोना की मुस्बत शरह है, वो है 2%। जी नाज़रीन, ये मैंने आपके सामने गुजरात में कोरोना के तमाम आदाद शुमार रख दिए, ये बता दिया कि गुजरात में कितने लोगों को वैक्सीनेशन लग चुकी है। अब मैं बता दूं आपको कि पंजाब में महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ ने जो SOPs वज़ा की हैं स्मार्ट लॉकडाउन के हवाले से, और जो उन्होंने क्राइटेरिया बनाया है कि वो तमाम अज़ला जिनमें 10% से कम होगा कोरोना, ज़िला गुजरात भी अल्हम्दुलिल्लाह उन अज़ला में शुमार होता है जहाँ
کرونا پازیٹیوٹی ریٹ 10% سے کم ہے۔ تو یہاں جو وضع کی گئی ہیں SOPs ابھی آپ کو آپ کے اسکرین پر باقاعدہ طور پر دکھائی بھی دے رہا ہوگا کہ پنجاب حکومت کی ہدایات 10% سے کم اضلاع کے حوالے سے کیا ہیں۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں ساتھ ساتھ کہ گجرات ان اضلاع میں شامل ہے جہاں کرونا پازیٹیوٹی ریٹ 10% سے کم ہے، اور یہاں جتنی کاروباری سرگرمیاں ہیں، دفاتر کی سرگرمیاں ہیں اور تعلیمی اداروں کی سرگرمیاں ہیں، یہ معمول کے مطابق جاری رکھنے کی اجازت ہے۔ شادی بیاہ کی تقریبات اور دیگر تقریبات جو کہ آؤٹ ڈور منعقد ہوں گی، ان میں کرونا ویکسینیشن کی پابندی ضروری ہے کہ وہ افراد شریک ہو سکتے ہیں جنہوں نے ویکسینیشن لگوا رکھی ہے، اور تعداد ہے ان کی 500 افراد شریک ہو سکتے ہیں، آؤٹ ڈور کی بات کر رہا ہوں، اور رات 12 بجے سے پہلے ایسی تقریبات کو ختم کیا جانا ضروری ہے۔ اور جی ناظرین، شادی کی تقریبات یا انڈور ہونے والی تقریبات، وہاں افراد کو اجازت ہوگی 300 سے زائد افراد شریک نہیں ہو سکیں گے، اور یہ 300 افراد وہ شریک ہو سکیں گے جن کو ویکسینیشن لگ چکی ہے، اور ایسی تقریبات کا ختم ہونا بھی رات 12 بجے سے پہلے ضروری ہے۔ جی ناظرین، جتنے سینماز ہیں، جتنے جم ہیں، اور جتنے بھی ایسے مراکز ہیں، مزار ہیں، وہاں پر عوامی اجتماعات میں وہ افراد شریک ہو سکتے ہیں جن کو کرونا کی دونوں ڈوز لگ چکی ہیں۔ مکمل ویکسینیٹڈ افراد مزارات پہ جا سکتے ہیں، جم جا سکتے ہیں، سینما جا سکتے ہیں۔ پبلک ٹرانسپورٹ پہ بالکل کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن ریفریشمنٹ منع ہے، یعنی پبلک ٹرانسپورٹ کے میں سفر کے دوران کھانے پینے پر پابندی ہے، کھانے پینے کی اشیاء بیچنے پر بھی پابندی ہے۔ ریل کا سفر جو ہے اس پر 80% وہ افراد سفر کر سکتے ہیں جو ویکسینیٹڈ ہیں، 80% گنجائش کے ساتھ۔ اسی طرح جی جو کانٹیکٹ سپورٹس ہیں، ان میں جو مکمل ویکسینیٹڈ افراد شریک ہو سکتے ہیں۔ ٹورزم ڈپارٹمنٹ جو ہے، سیاحتی مراکز ہیں، اس میں بھی اجازت ہے مکمل ویکسینیٹڈ افراد کو، اور جتنے پارکس ہیں، تفریحی مراکز ہیں، وہاں بھی وہ کھلے رکھنے کی اجازت ہے مکمل طور پر ویکسینیٹڈ افراد کے لیے۔ جی ناظرین، میں نے آپ کے سامنے تفصیل رکھ دی ہے کہ ضلع گجرات الحمدللہ ان اضلاع میں شامل ہے جہاں کرونا کی مثبت ہونے کی شرح 10% سے کم ہے۔ تو یہاں تمام کاروباری مراکز، تمام سکولز، تمام دفاتر، ان میں سرگرمیاں معمول کے مطابق جاری رکھی جائیں گی۔ ایز سچ یہاں کوئی پابندی نہیں ہے، اور جو تقریبات ہیں شادی بیاہ کی اور جو آؤٹ ڈور تقریبات ہیں، چاہے شادی کی تقریب ہے یا ویسے کوئی تقریب ہے، وہاں ویکسینیٹڈ افراد 500 شریک ہو سکتے ہیں رات 12 بجے تک، اور جتنی شادی کی تقریبات ہیں جو انڈور ہونا ہے اور ویسے کوئی تقریب جو انڈور ہونا ہے، اس میں ویکسینیٹڈ 300 افراد شریک ہو سکتے ہیں، اور ایسی تقریب کا بھی رات 12 بجے ختم ہونا ضروری ہے۔ تمام مزارات، تمام سینما ہاؤسز، تمام جم، وہاں پر مکمل وہ افراد جا سکتے ہیں جنہوں نے ویکسینیشن لگوا رکھی ہے۔ پبلک ٹرانسپورٹ پر کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن دوران سفر ریفریشمنٹ پر پابندی ہوگی۔ ریل کے سفر میں 80% گنجائش کے ساتھ افراد سفر کر سکتے ہیں، اور اسی طرح جتنے پبلک پارکس ہیں، تفریحی مقامات ہیں، وہاں بھی مکمل ویکسینیٹڈ افراد جا سکتے ہیں۔ ویلاگ کے آخر میں صرف یہ کہوں گا کہ فیک نیوز نہ تو ان کو پھیلائیں، نہ ان کو شیئر کریں بغیر تصدیق کے، اور نہ ہی آپ ان پر بالکل ان کو سچ مانیں۔ اطمینان سے، دل جمی سے ضلع گجرات کے تمام باسیوں کے نام میرا پیغام ہے، تمام تاجر برادری کے نام میرا پیغام ہے کہ آپ دل جمی سے اپنا معمول کا جتنا کاروبار ہے، اپنے مراکز کو کھلے رکھیں۔ میری بات ہوئی ڈسٹرکٹ انفارمیشن آفیسر سید وقار نقوی سے، انہوں نے بھی حکومت پنجاب کی جو پالیسی ہے وہ تفصیل سے شیئر کی میرے ساتھ، جس کو میں آپ کی اسکرین پر آپ کے سامنے وہ وائرل ہو رہی ہے، نمایاں ہو رہی ہے۔ آپ ان تمام چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ کرونا کی موذی وبا سے پورے پاکستان کو محفوظ رکھے، پورے کرۂ ارض کو بچائے۔ کل عالم کی خیر۔ بہت شکریہ۔